अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। नाज़रीन, बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने बड़ी कार्रवाई की है। BLA के 20 दहशतगर्दों को फ़िज़ाई बमबारी आप कह लें कि कोडाकाप्टर से उनको जो है वो हलाक कर दिया है 20 BLA के दहशतगर्दों को। इस पे नाज़रीन बात करेंगे। साथ अफ़गान हुकूमत ने अफ़गान महाजरीन के लिए सरप्राइज़ दिया है, जो वहाँ पे अफ़गान महाजरीन को वापसी होगी उनके लिए सरप्राइज़ है, उस पर बात करेंगे। पेशावर हाई कोर्ट ने नाज़रीन बड़ा इक़दाम उठाया है और एक बड़ा फ़ैसला किया है कि अफ़गान महाजरीन को मुल्क बदर ना किया जाए। इस हवाले से बात करेंगे। PTM ने नाज़रीन पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जो मंजूर पश्तीन की तहरीक है, उन्होंने अफ़गान शहरियों को शहरियत देने का ऐलान किया है कि हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि इनको शहरियत दी जाए और जो POR कार्ड वाले हैं उनको ज़बरदस्ती ना निकाला जाए, वरना सख्त मुज़ाहमत करेंगे इसके ख़िलाफ़ और इसके नताइज के ज़िम्मेदार जो है वो वफाकी हुकूमत होगी। अफ़गान महाजरीन के अफ़गान हुकूमत के हवाले से रूसी मुबस्सिरीन ने जो है वो दावा किया है कि अफ़गानिस्तान दोबारा खाना जंगी की तरफ जा रहा है। इस हवाले से बात करेंगे। नाज़रीन, बड़ी अहम ख़बरें, तमाम तर ख़बरों पे डिटेल से बात करेंगे। जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर उनको हमारा चैनल पसंद आता है तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपनी कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, बारखान इलाका है बलूचिस्तान का। एक तो हम सब जानते हैं कि बलूचिस्तान में इस टाइम पे जो मुदाखलत, बैरूनी मुदाखलत हो रही है, उसके बायस जो है BLA जो तहरीक है, बलूच लिबरेशन आर्मी, वो मुसलसल जो है वो कार्रवाइयाँ कर रही है और उसके बावजूद जो है उसके बायस जो है बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों की ट्रांसपोर्ट बंद है, स्कूल कॉलेज बंद है। वहाँ पे जो अख्तर मेंगल साहब हैं, BNP के रहनुमा जो हैं, वो 5 बार असम्बली के मेंबर बने हैं, 2 बार वज़ीर आला बने, मुंतखब हुए हैं। एक बलोच कौम के एक बड़े रहनुमा हैं। उन्होंने जो एहतजाज शुरू किया हुआ है, मारंग बलोच की रिहाई तक कोयटा मार्च करना था, उसमें नाजरीन उनको मार्च के लिए नहीं छोड़ा गया। बहरहाल उनका जो मार्च है उनका चल रहा है, मगर कोयटा जाने के लिए उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई और ख़दशा था कि इनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। अब तक मारंग बलोच की BYC तहरीक जो है वो भी मुज़ाहरे कर रही है। तो हालात जो है इस टाइम पे कोयटा में और बलूचिस्तान में बड़े ख़राब हैं। कई ऐसे रहनुमाओं को गिरफ़्तार किया गया है जो समाजी तौर पे लापता अफराद के लिए बात कर रहे हैं, या जो अख्तर मेंगल की जमात से ताल्लुक़ रखते हैं और मार्च में हिस्सा ले रहे हैं, और या BLA में जो उनकी सरपरस्ती जो कर रहे हैं, उनको सहूलतकारी जो फराहम कर रहे हैं, उनको गिरफ़्तार किया जा रहा है। ये बड़ी कार्रवाई, फ़िज़ाइया कार्रवाई जो कोडाकाप्टर से और ड्रोन से की गई है। इसमें बारखान के इलाके में बलूचिस्तान में BLA के जो दहशतगर्द थे, क्योंकि BLA को दुनिया भर में दहशतगर्द तंजीम कंसिडर कर दिया गया है और इन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है आर्मी बनाई है और वो असलहा उठा के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुसल्लह जदोजहद कर रहे हैं या मुसल्लह दहशतगर्दी कर रहे हैं। तो पाकिस्तान ने जो कार्रवाई की है, पाक फ़ौज ने, पाक फ़िज़ाइया ने, एक बड़ी कार्रवाई है और BLA के अहम जो दहशतगर्द थे उनको हलाक करने का दावा किया गया है। साथ नाज़रीन, पेशावर हाई कोर्ट ने एक फ़ैसला किया है कि जिनके पास POR कार्ड है, प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन, जो UNHCR के मुताबिक लीगली जो अफ़गान महाजरीन पाकिस्तान में हैं, उनको 30 जून तक बेदखल ना किया जाए। पेशावर हाई कोर्ट ने एडवोकेट जनरल और दीगर मातहत जितने भी इदारे हैं उनको हुक्म दिया है कि POR कार्ड वाले जितने भी हैं उनकी गिरफ़्तारी अमल में ना लाई जाए और इनको गिरफ़्तार ना किया जाए। इनका 30 जून तक जब इनके ख़िलाफ़ दूसरा फ़ैसला आएगा, 30 जून के बाद इनको एक्सटेंड किया जाता है, नहीं किया जाता है, 30 जून तक इनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की जाए। इससे कम से कम राहत मिली है, क्योंकि 3000 से ज़ायद POR कार्ड वालों को भी अब तक जो है वो डिपोर्ट किया जा चुका है। नाज़रीन, PTM ने साथ जो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट है, जिसके सरबराह मंजूर पश्तीन है, उन्होंने एक कोयटा में जो उनके कोयटा की जो तंजीम के रहनुमा हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कोयटा में और साथ कहा है कि जो 1951 सिटीज़न एक्ट शेप के तहत जो शहरी पाकिस्तान में पैदा होता है गैर मुल्की, वो पाकिस्तानी शहरियत का अहल होता है, उसे कंसिडर कर दिया जाता है पाकिस्तान का शहरी। तो लिहाजा जितने भी अफ़गान शहरी यहाँ पे चूँकि 3 दहाइयों से रह रहे और जो पाकिस्तान में अफ़गानी पैदा हुए हैं, इनको बाकायदा शहरियत दी जाए। इन्होंने पुरज़ोर मुतालबा भी किया है और साथ ये मुतालबा भी किया है कि जिनके पास POR कार्ड है, प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन है, जो UNHCR के तहत कानूनी तौर पे अफ़गान महाजरीन हैं, उनके पास प्रूफ है, तो उनको ना निकाला जाए और उनका टाइम जो है वो 30 जून दिया गया है, उस वक्त तक ना निकाला जाए और इनको जो है वो टाइम दिया जाए
ज़बरदस्ती इन्हें बेदखल ना किया जाए, वरना फिर हुकूमत ज़िम्मेदार होगी और हम सख्त रद्द-ए-अमल इसके ख़िलाफ़ जो है वो देंगे। तो बड़ी अहम और बड़ी गर्म ख़बरें इस टाइम पे चल रही हैं। नाज़रीन, अफ़गान महाजिरीन के हवाले से जो जहाँ से जा रहे हैं, जिनकी वापसी हो रही है, उनके लिए सरप्राइज़ ये है कि एक तो उनके लिए जो वहाँ पे 55 टाउनशिप बनाए जा रहे हैं और उनमें उनको वहाँ पे रखा जाएगा, और जिसके लिए 30 मिलियन डॉलर जो है वो जापान दे चुका है, और दोबारा दूसरी किस्त जो है वो जापान 6 मिलियन डॉलर दे चुका है। अब रूस और चाइना से उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि इनके लिए मज़ीद जो टाउनशिप हैं वो बनाए जाएंगे, और इनके लिए पैसों वगैरह का इंतज़ाम किया जाएगा कि माहाना तौर पे इनको कैसे कितने पैसे दिए जाएं जिनका बस नहीं चलता, जो गरीब हैं। साथ नाज़रीन, जो वहाँ पे अमीर तबका है, तालिबान ने उनसे रिक्वेस्ट की है कि जितने भी बिजनेसमैन हैं, जितने भी ताजर हैं, उनको बाकायदा कह दिया गया है कि इतने पैसे या आपने अपनी इस्तात के मुताबिक जो है वो बाकायदा इन अफ़गान महाजिरीन को दोबारा बसाने के लिए हमें ताउन दरकार होगा, जिसमें आपने हमारे साथ ताउन करना है। और जितने भी सफ़ीर हैं अफ़गानिस्तान में, रशिया के, चाइना के, इवन पाकिस्तान के, मगर चूँकि पाकिस्तान के ताल्लुकात बड़े ख़राब हैं, इंडिया के, कतर के, जो वहाँ पे नुमाइंदे हैं इन ममालिक के, UAE के, उनसे बाकायदा जो कहा जा रहा है कि इसमें हमारे साथ ताउन किया जाए। तो आगे जाके अफ़गान महाजिरीन जिनका अफ़गानिस्तान में कोई ज़मीन या कोई घर वगैरह नहीं है, जो ज़्यादातर बताया जा रहा है कि जो गरीब हैं, लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं, उनके पास जो है वो घर वहाँ पे नहीं है, ज़मीनें नहीं हैं, तो उनका पूरा बंदोबस्त एक सरप्राइज़ के तौर पे जो है वो अफ़गान तालिबान जो है वो कर रहे हैं। नाज़रीन, साथ जो है एक रशियन जो माहिर हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से, सेंटर फॉर कंटेम्प्रेरी स्टडीज़ के जो अंद्रे सिरुंगू जो है, ये अफ़गानिस्तान के हवाले से माहिर हैं और उनके टैंक है रशिया के। उन्होंने जो कहा कि खाना जंगी के इम्कानात ज़्यादा हैं अफ़गानिस्तान में, और इस टाइम पे जो हालात चल रहे हैं अफ़गानिस्तान के, इनके दो ग्रुपों के माबैन इख्तिलाफ़ात काफ़ी हद तक शदीद है। अब हमने देखा नाज़रीन कि इनके इख्तिलाफ़ात आलमोस्ट तकरीबन कम हो गए थे जब सिराजुद्दीन हक्कानी और मुल्ला याकूब और मुल्ला गनी बिरादर, मुल्ला हसन जो है वो सारे मुलाकात करने के लिए सुप्रीम कमांडर मुल्ला हैबतुल्लाह खुनज़ादा के कंदहार घर पे गए थे और वहाँ पे उनसे मुलाकात की थी और सिक्योरिटी हवाले से जो है वो ब्रीफिंग दी थी। तो वहाँ पे थोड़ा 2-2.5 महीने के बाद लगा कि इनके ताल्लुकात में बेहतरी आई है। मगर जो थिंक टैंक है रशिया का, उनका कहना है कि अमेरिका जो है वो सिराजुद्दीन हक्कानी को ऊपर लेके आ रहा है और उनको जो है वो आगे अफ़गानिस्तान में उनकी भाग दौड़ देने इस तरफ इशारा दिए कि भाग दौड़ जो है वो सिराजुद्दीन हक्कानी को आगे जो है वो दी जाएगी, उनके सर से जो है वो बंटी हटाई गई। साथ जो उनके ख़ानदान के सर पे जो इनामात थे, एक तो सिराजुद्दीन हक्कानी के सर पे 10 करोड़ डॉलर था, 10 मिलियन डॉलर, उसको जो है हटाया गया, उनको दहशतगर्दी की लिस्ट से हटाया गया। साथ रशिया के जो थिंक टैंक है उन्होंने अपने हुकूमत को ख़बरदार किया है कि ये अफ़गान तालिबान हमारे दोस्त नहीं हो सकते और इनको आप दहशतगर्दी की जो लिस्ट से निकाल रहे हैं, तो ये भी आप जल्दी कर रहे हैं और बड़ी एहतियात करनी पड़ेगी। और आगे यहाँ अफ़गानिस्तान में जो हुकूमतें पायदार थी वो ना चल सकी, तो ये अफ़गान तालिबान की हुकूमत क्या चल पाएगी। 3 साल इन अफ़गान हुकूमत ने जिस अंदाज में गुजारे हैं, दुनिया की किसी मुल्क ने इनको रिकॉग्नाइज़ नहीं किया। यहाँ पे दहशतगर्दों ने, उनके मुख्तलिफ ग्रुप्स मौजूद हैं, इनके आपस के इतने इख्तिलाफ़ात हैं। फ़िलहाल तो ये अमरीकी फ़ंड पे चल रहे हैं जो इनको अमेरिका ने 18 से 20 अरब डॉलर जो है वो गुज़िश्ता 3 सालों में दिया हुआ है। और ये मुआहदे जो दोहा जो मुआहदा हुआ है खुफिया तौर पे हुआ है, हालांकि पाकिस्तान ने उसमें बड़ी भाग दौड़ की थी। ज़ल्मे खलीलज़ाद उस टाइम पे बड़े सरगर्म थे, जो नुमाइंदा खुसूसी स्पेशल एलजी थे अफ़गानिस्तान के लिए अमेरिका के, उन्होंने बड़ी भाग दौड़ की थी पाकिस्तान के टाइम पे। उस टाइम पे जनरल बाजवा आर्मी चीफ़ थे, जनरल फेज़ DGI थे, इमरान खान जो है वज़ीर-ए-आज़म थे। उस टाइम पे पाकिस्तान बड़ी गर्मी से इनके जो मुलाकातें और इनके ताल्लुकात को और दोहा में दफ्तर खोलने के लिए बड़ा सरगर्म था। मगर जब मुलाकात और मुज़ाकरात कामयाब हुए तो उस मुज़ाकरात में पाकिस्तान को और अफ़गानिस्तान के अशरफ गनी के उस टाइम के सदर को नहीं बिठाया गया। तो इनके माबैन जो मुआहदा हुआ है वो सामने नहीं आ रहा। वो इन दो को, अफ़गान तालिबान को और अमेरिका को पता है, बाकी किसी को पता नहीं है। और इस मुआहदे के तहत अब आगे इनको बगराम एयरबेस वापस देते हैं, असलहे की बात चल रही है, मगर अफ़गानिस्तान ने बड़ा क्लियर कर दिया कि ना तो हमने बगराम
ایئر بیس دینا ہے بگرام ایئر بیس، اور نہ ہی ہم نے ان کو اسلحے کا ایک کارتوس دینا ہے، اور جو اسلحے کی بات کرے گی تو ہم اسی اسلحے سے اس کا جواب دیں گے۔ اور بگرام ایئر بیس کے بارے میں بڑا اوپنلی کہا ہے کہ یہ جو ہے یہ افغانستان کی ملکیت ہے اور وہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ ایک تو ان کی نظریے کے خلاف ہے، اگر یہ اس طرح کرتے ہیں تو ان کا طالبان کے لیے حالات بڑے خراب ہوں گے، مگر چونکہ ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ بگرام ایئر بیس اور اسلحہ یہ واپس لینا افغانستان سے بڑا مشکل ہے، لگ بھی نہیں رہا، کیونکہ ان کے نظریات کے خلاف ہوگا، اور یہ جو مالی غنیمت ان کو بچ گیا ہے، یہ امریکہ ایسی باتیں کر رہا ہے مگر یہ پاکستان کے لیے ایک بارود کا ڈھیر چھوڑا گیا ہے۔ اس کے بارے میں جو رشیا کے مستقل مندوب تھی یونائٹڈ نیشن میں، انہوں نے بڑے کھلے انداز میں کہا تھا، جس کی ہم بار بار اگزامپل دیتے ہیں کہ یار ہالی ووڈ کی فلموں میں بھی جب اس طرح کوئی آپریشن وغیرہ کیا جاتا ہے تو وہ اسلحہ اپنے ساتھ لے کے جاتے ہیں یا اس اسلحے کو تباہ کر دیتے ہیں یا جلا دیتے ہیں، مگر یہاں پہ اربوں ڈالر کا 7-8 ارب ڈالر کا اسلحہ جو ہے، جس میں جدید فوجی ساز و سامان، گاڑیاں جو ایکوپمنٹ ہیں فوجی، وہ سارے ان کو چھوڑے گئے ہیں، وہیکل جتنے بھی ہیں، تو وہ سارے اس ٹائم پہ افغان طالبان جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، اور اس میں زیادہ نقصان پاکستان کو ہو رہا ہے۔ اور رشیا نے بڑے کھلے الفاظ میں کہا تھا کہ یہ اسلحہ چھوڑا کیوں گیا ہے، یہ چھوڑا گیا ہے اس لیے کہ UN میں باقاعدہ کہا تھا، جو مندوب تھے رشیا کے، انہوں نے پاکستان کی حمایت کی تھی کہ یہ جو اسلحہ ہے یہ باقاعدہ چھوڑا گیا ہے، اس غرض سے چھوڑا گیا ہے کہ یہ شدت پسندوں کے، داعش کے ہاتھ میں لگے اور اس خطے میں انسرجنسی بنی رہے اور حالات خراب ہوں۔ مگر زیادہ نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ پاکستان کے جتنے بھی ملیٹنٹس ہیں ان سب کے ہاتھ میں یہ اسلحہ لگ چکا ہے، ایون کہ داعش کے، TTP کے، حافظ البہادر گروپ کے، BLA کے، BLF کے، یہ اسلحہ ان کو پہنچ گیا ہے۔ اب وہ اسلحہ انہوں نے خریدا ہے، افغان طالبان نے دیا ہے، دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے، یا تو خریدا گیا ہے انہوں نے بیچا ہے، اور یا افغان طالبان نے اپنی مرضی سے دیا ہے۔ مگر جتنے بھی پاکستان میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں، چاہے وہ BLF کے خلاف بلوچستان میں ہو رہے ہیں، چاہے وہ خیبر پختونخوا میں ہو رہے ہیں، تمام کے پاس امریکی اسلحہ موجود ہوتا ہے، جو سنائپرز گنز ہیں، 1 کلومیٹر سے جو ہے پاکستانی سیکیورٹی فورسز کو نشانہ بناتے ہیں، اس طرح نائٹ گگلز ہیں وہ استعمال کرتے ہیں، لیٹسٹ جدید ٹیکنالوجی، اور ساتھ ہر وہ چیز جو امریکی ملٹری یوز کرتی تھی، جو 20 سال ٹریننگ دی تھی افغان جو سپاہی ہیں اس ٹائم کے اشرف غنی کی حکومت میں اور حامد کرزئی کی حکومت میں، وہ تمام تر اسلحہ یہاں پہ موجود ہے اور طالبان کے ہاتھ لگ چکا ہے۔ تو پاکستان کے لیے بڑی مشکلات ہیں آگے جا کے۔ یہ ناظرین کچھ ہیڈ لائنز تھی، ساتھ ایک پنجاب حکومت نے بڑی کارروائی کی ہے افغان مہاجرین کے خلاف، جو بڑی کارروائیاں ہو رہی ہیں، جو اپریشن ہو رہے ہیں، جو کریک ڈاؤن ہو رہے ہیں، اس میں پنجاب کافی حد تک تیزی سے جا رہا ہے۔ اس ٹائم پہ ناظرین جو کل کی فگر تھی وہ چینج ہو گئی ہے دوبارہ، لاہور میں پورے پنجاب بھر میں 8,227 افغان شہریوں کو غیر قانونی طور پہ گرفتار کیا گیا ہے اور ان کو ہولڈنگ سنٹر پہنچا دیا گیا ہے۔ 6,132 کو اب تک ڈیپورٹ کر دیا گیا ہے، اور 2,095 جو ہیں وہ پہلے سے ہولڈنگ کیمپ میں موجود تھے۔ 99,000 کا مزید ڈیٹا نکالا گیا ہے، ان کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر رہے ہیں، ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے کہ یہ 99,000 خاندان ACC کارڈ والے اس ٹائم پہ پنجاب بھر میں موجود ہیں، ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ ناظرین جو ڈیٹا جتنا بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ 67,000 شو کر رہا ہے کراچی میں، مگر کراچی میں لاکھوں کی تعداد سے ہے، یہ حیران کن ہے، اور 67,000 کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے۔ اس طرح اب یہ 99,000 کی فگر پنجاب کا ڈیٹا بتایا جا رہا ہے کہ ہم نے تقریباً 15-16,000 17,000 گرفتار کیے، اور یہ 99,000 کا ڈیٹا ہم نے اکٹھا کر دیا۔ تو لاہور کے مختلف علاقوں میں، پنڈی میں، ترناول میں، بعض پنڈی سے ہٹ کے جو آپ آگے جائیں گے مختلف شہروں میں، اسلام آباد میں، لاہور کے جو دیگر علاقے ہیں وہاں پہ، پنجاب کی جو دیگر علاقے ہیں، تو تمام تر علاقوں میں جو ہے وہ لاکھوں کی تعداد سے افغان مہاجرین موجود ہیں۔ مگر حیران کن تو ان پہ پنجاب کی حکومت 99,000 کا فگر اب مزید دے رہی ہے کہ ان کا ڈیٹا اکٹھا کر دیا گیا اور ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ ساتھ 67,000 کراچی کے ڈیٹا شو کر رہے ہیں کہ 67,000 کراچی میں ہے۔ ایکچول میں ناظرین POR کارڈ والے 1.4 ملین ہیں جو لیگل افغان مہاجرین پاکستان میں موجود ہیں۔ جو انلیگل ہے ناظرین انہوں نے اس طرح کیا کہ انہوں نے POR کارڈ کو جو ہے وہ ترجیح نہیں دی، اور $100 $200 $300 لے کے انہوں نے جو ہے وہ POR کارڈ واپس کر دیا، اور وہ چلے گئے تھے افغانستان۔ پھر افغانستان سے غیر قانونی طور پہ پاکستان میں واپس داخل ہوئے، تو ان کو 2017 میں ACC کارڈ دیا گیا۔ تو یہ مکمل طور پہ غیر قانونی ہے۔ یہ جو افغان شہری ہیں جن کے پاس ACC کارڈ ہیں، تو حکومت پاکستان نے 2017 میں ان کو کم از کم ان کی نشاندہی کرنے کے لیے ان کو ACC کارڈ دیے تھے۔ انہوں نے خود ہی POR کارڈ کو ٹھکرایا تھا، ان کو ٹائم دیا گیا تھا کہ آپ آئیں
اور POR کارڈ بنائیں, آپ افغان مہاجرین بن سکتے ہیں. مگر انہوں نے اس ٹائم پہ $200, $300, $500 اور $100 کو ترجیح دی اور یہ افغانستان چلے گئے. اور واپسی ان کی جب ہوئی ہے تو وہ پھر انہوں نے ACC کارڈ اپنے لیے بنا لیے تاکہ افغان سٹیزن شو ہو یہاں پہ پاکستان میں. تو اس طرح یہ تعداد ایسی ہے کہ پاکستان کو اندازہ نہیں ہو پا رہا. اس ٹائم پہ 2013 میں جو رجسٹرڈ کیے گئے تھے 1.3 ملین ACC کارڈ والے تھے اور 1.4 ملین جو ہیں وہ POR کارڈ والے تھے. غیر قانونی تقریباً 1 ملین تھے. جو سب کو ہم ملا دیتے تو سرکار کے ریکارڈ کے مطابق ابھی 8,50,000 ACC ہیں, کیونکہ 2013, 2024, 2023, 24, 25 میں بہت سے لوگ گئے ہیں. 1.3 ملین سے کم ہو کے 8,50,000 بچ گئے اور سرکار بتا رہی ہے کہ 5 لاکھ غیر قانونی ہے. تو یہ تقریباً 8,50,000 اور 13-14 لاکھ سرکار بتا رہی ہے. مگر ناظرین, ACC کارڈ والے اور POR کارڈ والے ان کا مکمل ڈیٹا پاکستان کے پاس نہیں ہے, لہٰذا یہ 2 ملین 2.5 ملین سے زیادہ ہیں. ٹوٹل ملا کے اگر آپ ملاتے ہیں تو 3-4 ملین پاکستان میں اس ٹائم پہ غیر قانونی طور پہ افغان مہاجرین موجود ہیں. ان کی کافی تعداد ہے جس میں قانونی بھی ہے اور غیر قانونی بھی ہے, مگر یہ تعداد 40 لاکھ کے لگ بھگ ہے, 35 سے 40 لاکھ, کیونکہ پورا ہر جگہ پہ آپ دیکھیں تو افغان مہاجرین ہے. اور پاکستان نے ان 40 سالوں میں ان کو سینے سے لگا کے رکھا ہے. جو POR کارڈ والے تھے ان کو تو مکمل طور پہ پاکستان کی شہری کے طور پہ دیکھا جاتا ہے, اور جو ACC کارڈ والے ہیں انہوں نے خود اپنے ساتھ زیادتی کی ہے. $100, $200, $300 کے لیے یہ چلے گئے تھے اور پھر واپس غیر قانونی طریقے سے آئے ہیں, اور ان کا ریکارڈ ہمارے پاس ہے نہیں. اور پاکستان میں جو کارروائیاں شدت پسندی کی ہو رہی ہے تو اس میں 20% جو اضافہ ہوا ہے افغان شہریوں کا ہوا ہے. جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں گزشتہ ایک سہ ماہی میں 51 غیر ملکیوں کو 51 اور 9 60 جو سہ ماہی میں 60 افغان شہریوں کو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں مارا گیا. تو یہ تعداد 21% سے بڑھ کے 23-24% ہو گئی ہے, جس میں شدت پسندی میں افغان شہری ملوث ہیں. ان کے لیے اس لیے مشکلات آ رہی ہیں. اور پاکستان, ناظرین, آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں جاتے ہو, چاہے وہ پاکستانی ہے, تو آپ بغیر ویزے کے جا سکتے ہو. تو ایک لیگل ڈاکومنٹ آپ کے پاس ہونا ہے تاکہ آپ کی پہچان ہو. تو پاکستان میں لیگل ڈاکومنٹ میں جتنے بھی افغان شہری ہیں وہ پراپر طریقے سے واپس جائیں, پاکستان کی ویزے لے کے آئیں, اور پراپر طریقے سے اس ملک میں جو کرنا ہے, آپ نے کام کرنا ہے, روزگار کرنا ہے, پڑھائی کرنی ہے, بزنس کرنا ہے, آپ کو فری ہینڈ ہے. آپ ایک غیر ملکی طور پہ آئیں, اوورسیز کے طور پہ آئیں, آپ کا بڑا خیال رکھا جائے گا. تو آپ کم از کم جو یہاں پہ غیر قانونی طور پہ رہ رہے ہیں, ایک پاکستان کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں, اور دوسرا پاکستان کے پاس وہ ریکارڈ ہے نہیں. زیادہ تر جو سہولت کاری شدت پسندی کی, دہشت گردی کی ہو رہی ہے, اس میں انوالومنٹ تھوڑی بہت سامنے آ رہی ہے, اس سے اور مزید خطرہ بڑھ رہا ہے. تو پاکستان کا شک اس لیے جا رہا ہے کہ یہاں پہ غیر قانونی ہے, ہمیں اندازہ نہیں ہو رہا, اس لیے پاکستان میں جو ہے حالات خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں خراب ہے. ناظرین, کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے, ڈیٹیل سے بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.